बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि नए तैनात होने वाले DGISI कौन है और किन उमूर पर ये बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं और इनकी तैनाती से किन किन को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ आज सुप्रीम कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ी फतह नसीब हुई है और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने ही आज एक बड़े अहम मामले पर जो है वाजे कर दिया है कि यह तहरीक इंसाफ का हक था, हक है और हक रहेगा। और इसके अलावा आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ साथ उसकी पूरी टीम को आज सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने बाकायदा उनको एक्सपोज करते हुए उनके जो कारतूत थे वो आज सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा रिटन में वाजे कर दिया है। आप हैरान परेशान हो जाएंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के किस तरह के कारतूत थे। आज के प्रोग्राम में इसकी तफसीलात और हकाइक भी आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर आप लोगों ने फॉलो करना है ताकि हमारे तमाम प्रोग्राम्स जो हैं वो आप तक बरवक्त पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चले कि नए DGISI जो हैं वो बाकायदा तैनात किया जा चुका है और इससे पहले 6 अक्टूबर 2021 को लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम को बतौर DGISI तैनात किया गया था। अब उनकी जगह में जो नए DGISI को तैनात किया गया है वो 30 सितंबर को अपनी जिम्मेदारियां बाकायदा संभालेंगे। नाजरीन, नए तैनात होने वाले जो DGISI हैं वो है लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक जो हैं वो नए ISI के सरबराह तैनात किए जा चुके हैं। और बताया ये जा रहा है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक जो हैं वो इस वक्त GHQ में एडजॉइंट जनरल के फराइज सर इंजाम दे रहे हैं। वो इस वक्त GHQ में है और 30 सितंबर से बाकायदा ये अपनी जिम्मेदारियां संभालने वाले हैं और बड़ी आम मुख्तलिफ इसने पोजीशंस पर काम किया है और बहुत से अहम मामला पर बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है। नाज़रीन, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक जो हैं इससे पहले बलूचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीज़न को ये बाकायदा बतौर ब्रिगेड कमांड कर चुके हैं। तो इसका मतलब है कि बलूचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीज़न को ये बतौर ब्रिगेडियर जो हैं ब्रिगेड कमांड कर चुके हैं। इसका मतलब है कि बलूचिस्तान के बहुत से मामलात के हवाले से ये नॉलेज रखते हैं। इन्फेंट्री पाकिस्तान फौज के ये एक अराइवल दस्ता होता है इन्फेंट्री का जो बिल्कुल ही सामने लड़ने वाला एक दस्ता होता है। तो इन्फेंट्री को बराह रास्त उन्होंने लीड किया है। तो इनको बलूचिस्तान में बिलखुसूस जो कार्रवाइयाँ होती हैं वहाँ की जो अलाइदगी पसंद जो तंजीमें हैं BLA और दीगर जो तंजीमें मजीद ग्रुप वगैरह जो एक्टिव है वहाँ उनको कैसे उनका ताक़ुब करना है, किन किन इश्यूज़ पर जो हैं कहाँ खामियां हैं उनको पुर करना है, कहाँ कमी पेशी है उसको पुर करना है, किन मामलात को कैसे आगे लेके बढ़ना है। मेरे ख्याल में अगर इन्फेंट्री डिवीज़न में कोई भी बंदा काम करता है तो यकीनन उसके पास बहुत सी नॉलेज होती है। तो आसिम मलिक जो हैं जनरल आसिम मलिक जो हैं वो इन्फेंट्री डिवीज़न जो है बलूचिस्तान की उसमें बतौर जो हैं ब्रिगेड ये कमांड कर चुके हैं। तो ये बलूचिस्तान के पहाड़ों में जो कुछ होता रहता है वहाँ अलाइदगी पसंद जो तंजीमों के जो एहलकार हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, जो पहाड़ों में रहते हैं और फिर वहाँ से वो बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ करते हैं, तो उनके बारे में कैसे बाकायदा एक नेटवर्क सेट करके आगे लेके बढ़ना है, मेरे ख्याल में ये बेहतर तरीके से आगाही दे सकता है। इसके साथ साथ वो बलूचिस्तान की जो अंदरूनी हालात हैं उसके हवाले से भी बेहतर जो हैं वो गाइड कर सकते हैं। इसके अलावा वज़ीरिस्तान में भी इन्फेंट्री को बाकायदा यहाँ बतौर ये ब्रिगेड कमांड कर चुके हैं। तो अब वज़ीरिस्तान में भी और फिर बिलखुसूस जो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर का जो एरिया है यहाँ के बारे में भी ये नॉलेज ज़रूर रख लेते हैं कि कैसे हमने बाउंड्री लाइन पर अपने जवानों को तैनात करना है, उनको कैसे महफूज बनाना है। इन तमाम मामलात के बारे में बतौर इन्फेंट्री ब्रिगेड कमांड जो हैं ये चीज़ों को बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो दो बड़े अहम महाज पर इन्होंने अपनी खिदमत सर अंजाम दी, एक बलूचिस्तान और दूसरा वज़ीरिस्तान। और वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ होती हैं और फिर बलूचिस्तान में अलाइदगी पसंद जो बलोच हैं वो बहुत ज़्यादा जो हैं मुतहरिक हैं। कार्रवाइयाँ रिसेंटली उन्होंने बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ वो कर चुके हैं। तो इन दो अहम पॉइंट्स पर जो हैं
یہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو کر وہاں بریگیڈ کمانڈ کر چکے ہیں. تو بالخصوص بلوچستان میں علیحدگی پسند جو تنظیمیں ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں، جو دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ وزیرستان اور کے پی کے مختلف علاقوں میں جو کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ مشکلات ضرور پیدا کر سکتے ہیں، کیونکہ وہاں کام کیا ہے تو یہ بہتر طریقے سے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں وہاں کے معاملات کو. اس کے علاوہ چیف انسٹرکٹر این ڈی یو اور انسٹرکٹر کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج یہ کوئٹہ بھی تعینات رہ چکے ہیں، تو کوئٹہ میں بھی یہ وہاں کے معاملات کو قریب جانتے ہیں. تو بلوچستان کے بارے میں یہ کافی آگاہی رکھتے ہیں. تو بلوچستان میں آنے والے دنوں میں کس طرح ٹیکل کرنا ہے، معاملات کو کیسے جو ہیں وہ کنٹرول کرنا ہے، اس کے حوالے سے ایک بہترین مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک جو ہیں اس سے پہلے ملٹری آپریشنز کو بھی بڑے ایکٹیو انداز میں وہاں بھی اپنے فرائض یہ سر انجام دے چکے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر جو ہیں اس کے علاوہ رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز کے یہ گریجویٹ بھی ہیں، اور وہاں سے مختلف جو کورسز ان کے ہوتے ہیں ان میں اعزازی شمشیر بھی حاصل کر چکے ہیں. تو مختلف کورسز بھی وہاں سے وہ کر چکے ہیں. تو یہ ڈیفنس کے جو اسٹڈیز کے گریجویٹ ہیں، تو ان معاملات کو، ڈیفنس کے معاملات کو لے کر بھی بہت بہتر طریقے سے یہ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. اچھا، یہ بتایا جا رہا ہے کہ عاصم ملک جو ہیں، لیفٹیننٹ جنرل عاصم جو ملک ہیں، ان کا تعلق فوجی خاندان سے ہی ہے. ان کے والد محترم غلام محمد بھی لیفٹیننٹ جنرل تعینات رہ چکے ہیں، اور انہوں نے بطور کور کمانڈر جو ہیں راولپنڈی اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں. اب راولپنڈی جو کور کو کمانڈ کرنا، یہ ایک اعزاز کی بات سمجھ جاتی ہے. فوج کے اندر بڑا اہم کور ہوتا ہے، اور کئی معاملات پر جو ہیں یہ راولپنڈی کور کو بڑے اہم اختیارات بھی مل جاتی ہیں فوری طور پر بہت سے معاملات پر ایکشن لینے کے لیے. تو ان کے والد غلام محمد نے بطور کمانڈر راولپنڈی جو ہیں وہ اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں. اچھا، لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک جو ہیں، ان کے والد جو ہیں غلام محمد جو ہیں، یہ جنرل جی ایم کے طور پر جو ہیں باقاعدہ فوج کے اندر جانا جاتا ہے. تو ان کا بیک گراؤنڈ یہ ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیسے معاملات کو ٹیکل کرتے ہیں، کیسے لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ہم یہ امید کا اظہار کرتے ہیں، وہ بلوچستان ہو یا پھر وزیرستان یا پاکستان کے کسی بھی کونے میں کسی بھی بے گناہ شخص کو اچانک لاپتہ کیا جاتا ہے، کسی بھی شخص کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، کسی بھی ایریا میں وہاں کے کسی شخص کو، کسی بندے کو جو ہیں ISI کا بندہ قرار دے کر جو ہیں مختلف کالز کے ذریعے تھریٹس ملتی ہیں، ہم امید کا یہ اظہار کرتے ہیں کہ جنرل عاصم ملک جو ہیں وہ ان تمام معاملات کو دے کر پاکستانیوں کو ایک محفوظ بنانے میں اپنا کردار یہ بھی ضرور ادا کریں گے. اب بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. آج سپریم کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ایک بہت بڑا ڈیسیجن آ چکا ہے. فل کورٹ نے جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جو فیصلہ آیا تھا، اس کا تفصیلی فیصلہ آج 70 صفحات پر مشتمل جو ہیں وہ فیصلہ آج سامنے آ چکا ہے، اور جسٹس منصور علی شاہ نے یہ تحریر کیا ہے. ناظرین، اس کے مکمل تفصیلات میرے خیال میں مختلف ویلاگس میں اور ٹی وی چینلز میں آپ ضرور سنیں گے، لیکن میں مختصراً اس میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اس فل کورٹ کا جو ڈیسیجن ہے، اس میں یہ واضح کر دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک پارٹی ہے. اس پارٹی کی شناخت کو چینج کرنا یا پھر ان کے بندوں کو ادھر سے ادھر کرنا، یہ واضح کیا ہے کہ یہ غیر مناسب ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں اس سے بھی بڑھ کر کہ ایک تو یہ مخصوص نشستوں کے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کے حق میں یہ فیصلہ آ گیا ہے، لیکن اس سے بھی بڑی بات یہ ہے ناظرین، آج تفصیلی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن ملک میں جمہوری عمل کا ضامن اور حکومت کا چوتھا ستون ہے، مگر کمیشن نے فروری 2024 میں اپنا کردار ادا کرنے میں ناکام رہا. یعنی جو الیکشن کے دن تھے یا پھر مخصوص نشستوں کا جو معاملہ تھا، اس پر یہ واضح کیا ہے سپریم کورٹ نے کہ چیف الیکشن کمیشنر اور اس کی پوری ٹیم جو ہے، یعنی الیکشن کمیشن نے اپنا ایک کردار، جو ان کا آئینی کردار تھا، وہ ادا کرنے میں مکمل طور پر جو ہے وہ ناکام رہا ہے. فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے 1 مارچ کے فیصلے میں کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا 1 مارچ کا فیصلہ آئین سے متصادم ہے. الیکشن کمیشن ملک میں جمہوری عمل کا ضامن اور حکومت کا چوتھا ستون ہے، مگر کمیشن فروری 2024 میں اپنا یہ کردار ادا کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہا ہے. اور سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں یہ بھی کہا ہے کہ عوام کا ووٹ جمہوری گورننس کا اہم جز ہے. جمہوریت کا اختیار عوام کے پاس ہے. آئین عوام کو اپنا جمہوری راستہ بنانے کا اختیار دیتا ہے.
अक्सरती जजेस के फैसले में कहा गया कि बारी दिल से बताते हैं दो साथी जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान ने हमारे फैसले से इत्तेफाक नहीं किया। साथी जजेस के 3 अगस्त के इख्तलाफी नोट सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से मुनासिब नहीं। इन जजेस ने कहा कि हमारा फैसला आइन के मुताबिक नहीं है। जस्टिस अमीनुद्दीन जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मनाफी है। और ये वाजे करते हुए आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर को उन्होंने एक्सपोज कर दिया है कि उन्होंने आईनी अपनी जिम्मेदारी थी वो अदा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा, यानी मखसूस नशस्तों के मामले पर। इससे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बदनीयती की बुनियाद पर, उनके साथ जिद और अना की बुनियाद पर जो है इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाया। इलेक्शन में उनके साथ इंसाफ नहीं किया गया और उनके इंतखाबी निशान के साथ हेरा फेरी की गई। यानी बहुत से मामलों पर जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो बहुत ज़्यादा बदनाम हो चुका है। इसके साथ साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर ये भी इल्ज़ाम है कि उन्होंने अंदर इलेक्शन कमीशन में अपने मखसूस रिश्तेदारों को नवाजा है और उन्होंने अपना एक अंदर जो है पूरा एक गैंग वो तैयार कर चुके हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर। तो इलेक्शन कमिश्नर ने बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी की है जिसका उनको आने वाले दिनों में खमियाजा भुगतना ज़रूर पड़ेगा। ये थी वो 2 बड़ी अपडेट जिसकी तफसीलात आप तक पहुंचाना चाहते थे। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।